कसम खुदा दी इस बंदे ने अपने फिराक ते मिंबर रसूल ते बैठे हैं तुहाडी कुंडल वाली मुहब्बत दी जेहड़ी लैके आउंदी और मैनू कोई लख भी देवे यार तो मैंने आख्या भी इंज तू बोलना कोई नहीं सी बोलना लेकिन जवेद सप्राख है मैं ताबेदार फिर आओ तुसीं प्यार कर दियो ते तुहाडे कोल आ जाईदे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल किब्रिया वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन वाला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिर राशिदीन अल महदियीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जू'i व नक़्सिन मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दोस्तों जी जो गल है यौम अशूरा पाक दी गिरदियां घड़ियां ते करीम आका दी अज़मतां दा सदका मेरे सखी बादशाह हुसैन करीम दी शहादत पाक दा सदका अल्लाह तेरी नगरी नू क़यामत तक आबाद रखे। दोस्तों गुजारिश है कोई महफिल उतनी देर तक कबूल नहीं होती जब तक प्यारे नबी दी ज़ात ते दरूद व सलाम ना पढ़िया जाए। एक हदीस पाक सुनो सोहने अंदाज नाल दरूद शरीफ पढ़ो ते जिंज दी नौकरी पाकां चाही मैं कोशिश करांगा उंज दी पेश करां ते ये तुहाडी मोहब्बत है मैं सारियां दस चुकिया वां लेकिन माफी मंगसा ना मेरा कसूर है ना तुहाडा ये रब दे फैसले ने। हवा आउणी सी बारिश आउणी सी पिंडाल ने एक बारी साइडां ते जाना ते फिर आ जाना बंदा एक भी होवे ते जे पापां दा गुलाम बैठे होवे मालिक नौकरी कबूल कर लैंदा वे। मेरा काम है जी जिंज दे स्पीकर ने मैं दिलों पढ़ांगा हुण महफिल नूं रंग बनाना ये मजमा कुंडल खोखना वाली आवाम दा काम है लेकिन एक हदीस सोहनी सुनो उस तो बाद दरूद पाक पढ़ो मैं अपनी नौकरी पेश करांगा। मस्जिद नबवी पाक होवे मिशकात पाक पढ़ रहे हैं सुनन दारे कुतनी इस तो इलावा तरगीब व तरहीब के अंदर इमाम मुंजरी ने जुमला नकल किया है हदीस पाक का गौर करो। सोना सुच्चा नबी मिंबर नबी ते बैठे ने सामने मेरे नबी दे सुच्चे यार बैठे हजूर दा यार बोले सुभान अल्लाह। तब मेरे पाक नबी फरमाया भी तुहानू पता है कि अम्मा तले दिहाड़े सब तो ज्यादा मेरे नेड़े किस सोवना उन्हें जी अल्लाह ते अल्लाह दा रसूल बेहतर जानदा है। हुण बाज बंदे ये गल करते ना कि नबी कल दे बारे नहीं जानता है न ऐसे लोग। हुण ये तुसी सोचिया जे भाई उन्हां बंदियां दी दावत फिक्र वेखो ते मेरे नबी दे इल्मे पाक नूं देखो। किसी सहाबी ये गल नहीं कीती कि हजूर ते किसी ने नहीं पता उन्हां आख्या अल्लाह व रसूलहू आलम रब ते रब दा रसूल ये जानदे ने। उस वेले नबी सोहना बोलिया ते फरमाया इन्ना औलन नास बी यौमल क़ियामा अक्सरहुम अलैया सलातन फिद दुनिया। ऐ मेरे गुलामों क़ियामत वाले दिन वो बंदा मेरे नेड़े सब तो ज्यादा होएगा जेड़ा दुनिया विच रह के मेरे ते मेरी आल ते दरूद व सलाम पढ़ना। और मोहतरम मार जी शायद एक बंदा गल करे कि मुफ्ती साहब ते मैं फिर इस चीज दा स्पैशलिस्ट हां जी तुसी सवाल भी कर सकते हो। मैंने वैसे मार साहब ने मौजू जड़ा दिता वो आले दुआले एक लफज में नहीं बोलना लेकिन अगर थोड़ा ज़हन ज़मीर मन्ने पे कोई मैं जी तुहानू आख्या इन थोड़ा जिहा या माड़ी जी आवाज़ घटा ला मेरा पुत्र जी बेस तो मैं तुम दसांगा ठीक है
میں تے اوکھے ہونے ہی ہے نا لیکن بندے تے تنگ نہ ہو ہاں ٹھیک ہے ایتھے ٹھیک ہے نہ سمجھ آوے تے انشاءاللہ جی میں کسی مسلک تے کوئی ہٹ نہیں کرنی حالاں جی اس علاقے چ لوگ میں نے اس گل تو جان دے نے کہ بندہ جان نہیں چھڑدا جڑی گل دے پیچھے پوے لیکن یہ مار صاحب دی نیکیاں جنہیں میرا راہ ادھر نو لا دیتا ہے تے یہ منج بن کے بان دین میں اینج تے میرا ویر ہویا تسی سارے میرے بھرا ہو تہاڈی نوکری تے علامہ صاحب اساں دینی ہے نا لیکن سوال تسی پوچھ سکدے ہو جتنی دیر میں بیٹھا کوئی سوال ہوئے میری جماعت دے حوالے نال میں 14 سال دین دی او صفاں تے بہ کے پاک نبی دا دین سکھیا ہے پیور نسلی کٹر سنیاں یا رسول اللہ کہنے والا میں کسی نے کچھ نہیں کہنا تے مسئلہ تو پوچھے گا تو دا جواب ضرور دے گا ہن جملہ سن جڑا آل نبی دا نوکر بیٹھا ہے توجہ میرا نبی سونا فرماندا ہے کہ قیامت وال دن سب تو زیادہ وہ بندہ میرے نیڑے ہونا ہے جس دنیا چ رہ کے میرے تے میری آل تے درود چوکھا پڑھنا ہے میں منصر تقریر کی تھی دوران تقریر میں نے ایک رکا آ گیا انہاں کہ مفتی صاحب اتھے تے نبی دا نا ہے تو آل کتھوں کڑ کے وچ لا لے ہوں نال والے مولوی بھی بھڑے پے مسلک دا واہ چنگا مولوی بھی سدیا ہے تے ساڈے تے پلے کچھ نہیں رہندا میں ہاتھ نپیا میں کو استاد دی ٹینشن نہیں لینی یہ جس سوال کیتا وہ بندہ بھی کھا بولے بندہ اٹھے کوئی نہ میں کہ پھر پترا جتھے بیٹھا ہے حدیث سن کے جا میں کہ میرے نبی سونے فرمایا طبرانی پاک دے اندر موجود ہے توجہ کریا جی جڑے بندے تسی او بھی کھلوتے ہو نا جی تسی بھی آ جاؤ ایڈے ٹھنڈے موسم میں جی تہاڈی گرمی نہیں مکی پھر رب ہی مارنی تہاڈی گرمی ہے آ جاؤ خدا دے بندے ہو رب ایڈا سونا گھڑیاں بنا دیتی ہیں کیا بات ہے بغیر تمبوؤں تو بیٹھی ہو بغیر اے سی تو اے سی والی ہواواں آ رہی ہیں عجیب بندے ہو یار ماحول بناؤ ذرا میرے سچے نبی فرمایا میرے غلاموں سن لو یہ صحابہ نو ہی نبی سونے کیا کہ قیامت تک تیرے میرے ورگے مسلمان نو نبی سونے فرمایا ہے بھئی یاد رکھیا جے میتھے درود پڑھو صحیح پر لنڈا نہ پڑھیا جے پانچ تن پاک دا مانی ہاتھ اچھا تے سبحان اللہ بلند نبی سچے نے مار جی فرمایا لنڈا نہ پڑھیا ہے ہوں تو ہی آکھ سے چنگا بڑا پڑھے لکھیا مولوی ہے کہ یہ چبلا مرے نہ لنڈا درود بھی کوئی ہوندا ہے ہوں میں یہ گل نہیں کیتی یہ نبی سونے دی حدیث ہے بولے میرے نبی دے سچے یاراں آکھیا انہاں کہ کملی والے دم کٹا درود کون سا ہوتا ہے میرے کریم نبی نے فرمایا دم کٹا درود وہ ہے جو تم میری ذات پہ تو پڑھو لیکن جب زہرا کا نام آئے کتنے بیٹھا یار اس مولوی پیغام دے جیڑا پاکن نہیں مندہ میرے کریم نے فرمایا دم کٹے درودے وے کہ میٹھے تے پڑھو لیکن علی دا نام آوے بندہ چپ ہو جاوے زہرا پاک دا نام آوے چپ ہو جاوے حسن بادشاہ دا نام آوے بندہ چپ ہو جاوے کریم حسین بادشاہ دا نام آوے بندہ چپ ہو جائے پاک نبی سونے فرمایا جنہ میرے گھر نو کٹ کے آل نو کٹ کے درود پڑھنا ہے وہ کدے نہ پڑھیا جائے درود او قبول ہے جس سے محمد تے بھی پڑھیا جائے محمد دے گھرانے تے بھی پڑھیا جائے ایک مولوی ہے مارجی ناراض نہیں ہونا سرگودے دی زمین دا تا اللہ دا نا ہے اسے کلپ بنا کے چاڑیا ہے تے جی او فیس بک یوٹیوب تے کلپ چاڑ سکتا ہے کیا میں نبی دے ممبر تے حق نہیں بول سکتا ایڈا ظلم تے تسی میں نہ کنڈل کو کا میں باندھ نہ لیا کرو کچھ کھلا چھوڑ دیتا کرو میں نے بھی حق بولن دے اس جناب علی ناؤ دا تاؤلہ بدوی علی یہ سرگودے عالم میں کل تقریر کر کے گیا کمالے پھر میں راتی کنگرے بورڈ سے سیال کوٹ قسم بخدا پڑھے ہیں میں سرگودے دے مولویاں کیا میں کہ کچھ غیرت کرو جی ماں دا دودھ پیتا جی مولوی میرے منہ مولوے کھونا کہ جیسا سارے پیتا میں کہ مینوں لگدا نہیں اتنے مولوی ہوندے ہیں ایک کتا ہوئے جڑا ممبر نبی تے چڑھ کے پاک حسین تے حسن نو بھونکے یا تے تو سنی نہیں تے یا تیرے عقیدے شک کے کیویں او کمینہ دا سپیا کہ سرے تو آل بیت دے جڑا واقعہ کربلا ہویا ہی نہیں لعنت اللہ علی الکاذبین پھر اس دی طبیعت نہ دے مولوی طارق جمیل صاحب نے پوری سیٹ کی تھی انہوں نے کہا مینوں تو عالم نہیں لگدا اپنی جماعت دا بندہ انہوں کہندا ہے مینوں تو عالم نہیں لگدا مینوں تو غدار لگنا ہے اگر تو دین دا حوبدار ہوندا تے حسین کریم دا نام تو ضرور لینا سی ایک منٹ ہونے مار صاحب بیٹھے نہیں نام تو سب پھراں آگے لایا ہے مینوں بھی پتہ ہے مار صاحب نال سارا علاقہ تو سی ہوتا ہے محفل ہوندی ایڈی وڈی محفل بندہ بسم اللہ جی چولا ٹھیک ہو سی ٹھیک لوگ کے بھائی دیو پیر عاشق باروی صاحب دے عاشقوں کو ساڈے فقیراں دے بھی عاشق بن جو کچھ نہیں ہوندا وہ درویش نے تے اسی چلو مولوی ہیں مولویاں نال پیار ہونا چاہیے مہربانی کرے کرو اللہ پاک حاجی صاحب تو نستا دے
میں جملہ بول رہے ہیں جی کوئی ہٹ نہیں فرقے تے، نہ میں کرنی ہے نہ میرا موضوع ہے، پر کنڈل کھوکھر دے مجمع کی میں بھیک منگنی ہاتھ مان کے ایک گل ضرور کراں گا، خدا دیا بندیا جی مولوی ممبراں دے بہ کے میرے پاک حسین دا گلہ کریں دے او تقریراں یوٹیوب تے بھی چلدیاں پیاں، فیس بک تے بھی چلدیاں نے، انہاں کسے بندے نہیں آکھیا کہ بندے بیڑے تے کوئی دوئے منے آ کے نبی دے یاراں تے گل بھی کر لیندا وے، بابا بندے بھی اگے بیٹھے ہوندے نے، انہاں بندے پروٹوکول دے کے سیلفیاں بنا کے گڈیاں چ بہا کے بندوقاں آلے دوالے رکھ کے اڈیاں تے چھڈ کے آویں، میں تے اتھوں سکورٹی بھی نہ منگا، ود پیسے بھی نہ منگا، پروٹوکول بھی نہ منگا، پر اتنی گل تے میں منگ سکنا کیا اس کنڈل کھوکھر والے سٹیج تے میں حق بول سکنا کہ نہیں بول سکنا؟ یہ فیصلہ تھوڑے جی تے تسی کہو کہ مفتی صاحب تسی دور تو آئے ہو، سپرار صاحب نے حکم دیتا ہے، سارے تسا رل کے مجھے پسند کیتا ہے، تھوڑا پیار ہے، بڑی تھوڑی محبت ہے، میں اس قابل نہیں کنڈل کھوکھر والوں میں سارا سال تواڈے مجمع دا نام لینا، تواڈی عزتاں بیان کری دیاں منبر تے بیٹھ کے، ایڈا پیار والا مجمع میں نہیں ویکھیا، پر میں گل کر رہا اے ریکارڈنگ ہو رہی، میرے کلپ کٹ کے یوٹیوب تے لا، فیس بک تے لا، اگر کوئی بندہ تھلے ہاتھ پاوے کہ مفتی صاحب غلط کہہ کے گئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میں ساری زندگی او دیاں جتیاں چک کے اپنے سر تے رکھن تیار ہاں، لیکن میں سنی دو نمبر نہیں، قسم خدا دی میں او سنی ہے وا جیڑا صدیق اکبر دے درد دا بھی کتا تے زہرا دے پتراں دے درد دا بھی کتا ہے، میں وہ سنی نہیں، میں غازی عباس دے درد دا کتا، میں مولا علی پاک دے درد دا کتا، میں زہرا پاک دے درد دا کتا، حسنین کریمین دے درد دا کتا، جویں اس گھر دا میں وفادار ہاں، خدا دی قسم میں نبی دے ہر یار دا وفادار ہاں، اے عقیدہ، بس میں ہن تہاڈی مرضی دی اے ویکھو ہاتھ جوڑے، اللہ دا واسطہ ناراض نہیں ہونا، اے حق ہے، خدا دی قسم جے قبر وچ ہنیرا ہو جانا جے، جنہ نبی دی نسبتاں نہیں مننیاں انہاں دی قبر وچ روشنی نہیں ہونی، ہنیرا ہونا ہے، ظلم دی تے حد اقبال مدنی دی 5 انگلاں نے، حاجی صاحب اٹھن، سپرا صاحب اٹھن، علامہ صاحب اٹھن، پورا پنڈال پیار والے لوگ اٹھن، ایک چمن ایک کٹ دین، اگلی چمن ایک کٹ دین، ایک ادھر دین، صاف ہے، میں اکثر اپنے اہل تشریف بیلیاں نہ کیڑا پیار نہ رکھیا، وہ میرے بیلی نے، کہ نے وہ کی نے یار بیلی نے، میں کوٹ بہادر پڑھے مار صاحب حاجی صاحب نو فون کرو، اللہ دی قسم شیعہ دے 5-6 بندے میری گڈی کو لاگ پتہ میں کی آندے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہاتھ بھی چومے نے، انہاں کہہ بجنے دیا پترا، اللہ دی سان عزت دی قسم ہے، سانو 30 سال ہو گئے نے مجلساں میں جا کے ماتم بھی کرنے ہاں، ذاکر بھی سننے ہاں، تواڈے مولوی سنے، پر خدا دی قسم جنیا وانڈ تو اج دسیے سانو پتہ لگ گیا ہے جڑا نبی دے گھر دا غدار ہے وہ بھی کمینہ ہے، جڑا محمد دے صحابہ دا غدار ہے وہ بھی کمینہ ہے۔ ایک منٹ اے کیمرہ لگیا جی حاجی صاحب نو کال ملا لو جی میں جھوٹ بولا جڑی چور دی سزا ہے میری، میں صرف فقیر بندہ پاکستان چے دعوت دینا پیا، بڑے کملیا اج ویکھ لا میرے شیعہ پھراواں بیلیاں نے کیڈا ادب نال کہہ رہے ہیں، پھرا بیلی کہہ رہے ہیں، میں گستاخی تے نہیں کیتی، جڑے بیٹھی ہو بھئی سن کے جاؤ، انہاں اپنے گھر دی چھت تے علم لایا ہے، وہ جھنڈا ہے کالے رنگ دا، میں کوئی اعتراض نہیں، نہ دا پیار اعلان، لیکن میں اگر لنگدا پوچھ لا بھئی شیعہ بیلی آ کو سکنا جی مفتی صاحب، میں کہ یار کی لائی، وہ آتا جی اے جھنڈا تے کپڑا بازار دا ہے، سیاہی بھی بازار دی، اتے میں غازی عباس دا نام لکھیا ہے، تے یار نہ میرے کلیجے ٹھنڈ پئی میں لا لے، میں تجھے شیعہ بیلی پوچھے ہوئے توں لائی ودا ہے، اور تواڈی زبان ہے بچوں ہے جے لایا ہے، تے کس واسطے لائے، او میں نو آدھا مفتی صاحب تو ویدنو پیا تو رنگ کالا نہ ویکھ، سیاہی نہ ویکھ، کپڑا نہ ویکھ، یہ دوتے حسین بادشاہ دا نام لکھے ہو جائے، پھر میں انہوں ہاتھ جوڑے تے او دے میں قدمی پہ کے جملہ دیا گا، کوئی غصہ تے کوئی مندہ تے میں کتا بلا بھی نہیں کہنا، وہ ساڑھے بیلی سجن نے، میں کہ سجنہ بازارو کپڑا لے آویں، او دوتے غازی عباس دا نام لکھ کے گھر دے چھت تے لاویں، تے آنکھیں برکتے تے جی بازارو کپڑا لے آکے مولا حسین پاک دا نام ادھر وے گیا، مہربانی ہوں جملہ نہیں گوانا انہوں اور دے پر میری گل نہ گوائیں، حسین بادشاہ دا نام لکھے، کنڈل والے ہوئے تو آڈو ہی میں جاننا نا، تو آڈا مزاج ہی میرے نال تاں ہی رلدہ ہے، اللہ دی قسم ہے سچ سنن دے آدھیو تو سی لاکھ میں بندے آکھیں پر میں پتا کنڈل کو اے بھریا جانا ہے، تھوڑی جی دیر بہ جائے تو جی لگا ہے انشاءاللہ بھر جائے گا، جدو آنکھ ہوگی وہ دے بس چکر آگے جڑے راضی ہاتھ اچھا کر کے اللہ بھی تھوڑے بازو قائم رکھے، ہاتھ اچھا کر کے کہنا سبحان اللہ۔ میں علامہ صاحب اے میرے علامہ صاحب نے ہاتھ چمنا دین دا نوکر جو ہویا اے دے میں جتیاں بھی چمن نو تیار ہے، میرے نبی دا کمی پر گل نہ گوائیں، سونڈ آیا تو بھی لگ جائے گا سارا کو جملہ نہ گوائیں،
मैं उन्होंने ये आख्या मैं 2 करोड़ लाए ला ते आ जेड़ा कपड़ा तो लाए हुआ है इनू सट के उत्ते पैर ते दे जने मदनी साहब केड़ा जालिम बंदा है तू कपड़ा भेड़िया वेना पिया उत्ते जेड़ा लिखे होया ना है ना ओदी वजह तू कपड़े दी शान वध गई है आ हाथ मेरे जुड़े नहीं ते मेरी कदर करी जुमले दी मैं आख्या जेड़ा कपड़ा तू बाजारों ले आवे आप उत्ते ना लिख के घर दी छत ते लावे ओ ते आला है उस ना मन्ने जिन्हों अल्लाह पसंद करे जागी जिन्हों रब पसंद करे ते हजरत जिबरील अमीन मेरे नबी दी बारगाह च आके आखन सोहणिया आ जरा तस्वीर वेखिया जी आए बीबी तुहानू पसंद है मेरे नबी ने सहाबा पूछा सोहणिया कौन सी मुहम्मद पाक ने फरमाया ए आयशा सिद्दीका जिन्हों वर्षा वाले रब ने पसंद फरमाया तवज्जो है आसान बात हाजी हाजी साहब दा लंगर तुसी हाथ ला गए सुभान अल्लाह ऐसा मैं खुशामद नहीं की आ कुंडल खोख नाल मजमा अल्लाह दी कसम है भाई झूठे ते लानत मैं तो नाल बड़ा प्यार करदा जी और थोड़ी जी हवा बारिश की वजह तो मैं निराश नहीं हो जाना मैं ते ए नियत कीती वदा मैनू दा मुहर्रम दा कोई 50 करोड़ दी आखे ना तुसा जे ते ना आखना मैं हुण ना भी मैं नौसा नहीं ते मेरी जिंदगी में मरण तक कुंडल खोख नाल मजमा पढ़दे रहना मैं राती सियालकोट तकरीर तैयार के आया फरूकुल हसन साहब उथे मैं उथे और रासी बड़े बड़े खतीब अल्लाह जानदा वीडियो क्लिप बना के मार साउंड वाले लाया उन्हां दी इंतजामिया सनवान वो मेरे को आके कहने मुफ्ती साहब है थे हाथ फड़ाओ ते साडे नाल करो वादा मैं कहा कादा उन्हें कहा जब तक तू जीना है साडे नाल वादा कर तू साडा प्रोग्राम पढ़दा रहेगा मैं कहा मैं जिंदगी च एक मजमे नाल अपने दिल ने वादा कीता है तुहाडे नाल अज गल करन दिया मैं जब तक जीऊना मर ते जाई ते फिर ते माफी ना जब तक मैं जीउंदा रहा भावें कुंडल खोखरा ला मैं ना भी सद्या मैं फिर भी आके दा मुहर्रम पढ़दे रहा एक मौलवी चलो घर का समझ लिया जाए बाकी चलो जैके बदल लो जेड़ा जेड़ा मर्जी लियाओ एक घर का साथ लो ते मैं तुहाडा घर का मौलवी बन के गल करना पिया मेरिया गल्लां पल्ले पानियां ने सुटणियां नहीं एक लफज भी अगर सिपरा साहब हाजी साहब मैं गलत बोला तुहाडा काम में मेरे कुंडल खोखने चो निकल ना दिया जे मैं कोई फिरके ते हिट नहीं करनी किसी ने कुत्ता बिल्ला नहीं कहना मैं अल्लाह दा कुरान ते मुहम्मद सोने दा फरमान दसदा जागा तुसीं एक बार दरूद शरीफ पढ़ो जो बेली पैदा लगन दियो फिर मजा और बन जाएगा लगन दिए कि मैं लगा रहा अच्छा मैं मार साहब हुक्म है जी तुसीं लगे रहो और फिर घर के बंदे मैं आख सकता है ना ये हुण सोचो ये स्पीकर ते मैं ये जी मेरे गया तो मैंने कहता उत्तों उठी खलो मैं जे तैन आख्या का गल मौलवी की है ये सर जगीर है असा इस तो अलावा साहब यकीन जानो तुहाडे मजमे नाल प्यार है और इस दिन नूं खतीब चंगो होवे डेटा बड़ियां लभदियां ते सिपरा धमकी नाल मैनूं आंदा पता मैं की आंदा इतने टाइम ते मैं मुफ्ती जी तुसां आ वेना मैं कहा ठीक है एक दिन मैं वाइस ओपन की मेरे ड्राइवर आंदा कुंदा किवें मैं कहा भाई जिथे मान होवे साईं इंज ही बोलदे ने उत्थे दूजी का आ दूई टाइम मार उन्हां दी मैं मार जी किसे ने दिता एक गल मैं सच बोल जावां मार नाराज होना इत्थे तुहाडे लागे बंदे ने उन्होंने मैंने किया फोन सलाम अलैकुम जी मैं कहा वालेकुम सलाम अज टाइम लेना मैं कहा जी मिल गई सी ते इतने फलाने बजे मैं कहा लिखो 0301 में नंबर लिखाया मैं कहा फोन कर लो जिन्हें उन्होंने असा नहीं करना टाइम असा लेना ते पढ़ना तुसा मैं आख्या मैं पैसे सदका नहीं जे पढ़दा मैं ते ज़ारा दे पुत्रा दी सदका पढ़दा ना कसम कलमे दी नहीं टाइम दिता झूठे दे खुदा दी लाना जेड़ा झूठ बोले मैं आख्या मैं तेरे 30 35 40 देखा मैं कहा परा लै जा जिन्ना सन सदया तो उन्होंने इज्जत न करे तो मैं तेरी इज्जत केड़ी प्यारी है ते ये जे बंदे होर आवणे ने तो जी चटाइयां शटाइयां पाओ अल्लाह दे हुक्म नाल ते मजमा बनना तेरे कुंडल खोखना दा मजमा है आते ते वधना है कर दरूद शरीफ पढ़ लो जरा मेहरबानी करो नारे तकबीर नारे रिसाला नारे खिलाफत नारे हैदरी करबला कशा हुसैन करबला कशा हुसैन करबला कशा हुसैन करबला कशा हुसैन वीडियो साउंड लगन ए दिन जी या आवाज घटा दे या मुंह पर कर थोड़ा जा मास्टर तू घटा दे एक मसला मैं आवाज आउंदी पई ने जी आ बस हुण जी साउंड लगन तो पहले मैं दो त्रै कर ला वक्त ਤੁਹਾਡੀ मर्जी दी होनी है ना जी हां तवज्जो है जी गौर करेंदे पयो केडी ज्यादती है दा मुहर्रम वाले दिहाड़े साडे फिरा यार हुण इस तो बड़ा लफज और मैं भावें वीडियो च मैंने कल मौलवी आखे ना खच मौलवी या मुफ्ती हो के फिरा दा बैठा मैं तुहानू राजी करन सरकार दा बैठा
ਆਪ ਭਾਈ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਉਹਨਾਂ ਬੇਲੀਆਂ ਨਾਲ ਨਾ ਭਾਈ ਯਾਰ ਜਿਹੜੇ ਮੁਹਰਮ ਪਾਕ ਦੀ 10ਵੀਂ ਨੂੰ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਮਾਤਮ ਵੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਘੋੜਾ ਉਹ ਸ਼ਬੀ ਬਣਾ ਕੇ ਕੱਢਦੇ ਹੁਣ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਵੇਖਿਆ ਜੀ ਬੰਦਾ ਪੁੱਛੇ ਵੇ ਕਿ ਲਈ ਵਦਾ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਜੰਗ ਗਈ ਬਸ ਕਿ ਲਈ ਵਦਾ ਕਿ ਇਹ ਜਣੇ ਜੀ ਜ਼ੋਲ ਜਨਾ ਹੈ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ 2 ਨੰਬਰ ਬੰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਉਹ ਇਕਬਾਲ ਮਦਨੀ ਸਾ ਟੁੱਕਾ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦਾ ਇਹ ਮੈਂ ਬੱਜੋ ਹੋਇਆ ਮਤਲਬ ਸਿਪਰਾ ਮੈਂ ਬੱਜੋ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਉੱਚਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਲੇਕਿਨ ਗੱਲ ਤੇ ਮੈਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮਾਰ ਵੀ ਛੱਡੇ ਮੈਂ ਹੱਕ ਵਤ ਵੀ ਬੋਲ ਕੇ ਜਾ ਮੇਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੀ ਐਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਲੋਕ ਸਦਿੰਦੇ ਇਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਬਈ ਆ ਕੇ ਲਈ ਵਦਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਜੇ ਸਾਨੀ ਤੇ ਛੋੜਿਓ ਹੋਈ ਇਹ ਕਿਉਂ ਗਈ ਹੋ ਸਕੇ ਜ਼ੋਲ ਜਨਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਹੜਾ ਯਾਨੀ ਇਹ ਉਹ ਘੋੜੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਨੇ ਐਦੂ ਵੇਖੀ ਹੁਣ ਕੁੰਡਲ ਵਾਲਿਆ ਤੂੰ ਜਨਾਬ ਬੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਆਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕੇ ਜੀ ਇਹ ਉਹ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਲਜਪਾਲ ਜਿਹੜੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹਨ ਨਾ ਜੀ ਇਹ ਅਸਾਂ ਉਹ ਤਸ਼ਬੀਹ ਦੇ ਕੇ ਬਣਾਈਨੇ ਆ ਉਹ ਬੱਚੇ ਤੱਲੂ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਨੇ ਬਰਕਤ ਸਮੇਂ 24 ਕਰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਫਤਵਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲਾਂਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਪਿਆ ਜੋ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤਾਂ ਦੱਸ ਪੈ ਫੜਿਆ ਨਾ ਇਹ ਘੋੜਾ ਉਸ ਦੌਰ ਦਾ ਹੈ ਨਾ ਇਹਦਾ ਰੰਗ ਹੋਵੇ ਨਾ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਨਿਸਬਤ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਰਹੇ ਭਾਵੇਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਸਹੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਨਿਸਬਤ ਬਣਾਈ ਵਧਿਆ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਚੋਂ ਘੋੜਾ ਮੁੱਲ ਲੈ ਕੇ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਪੱਠੇ ਚਾਰਾ ਯਾਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜਾ ਯਾਰ ਨਾ ਕਰ ਯਾਰ ਮੈਂ ਕਰ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਘੋੜਾ ਲੈ ਕੇ ਉਹਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦਿੰਦਾ ਸੋਹਣਾ ਤਲ ਸੋਹਣੀਆਂ ਵਾਗਾਂ ਬੱਚੇ ਲੰਘਣ ਅਦਬ ਕਰਨ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਭਾਵੇਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਤਸ਼ਬੀਹ ਤੇ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਆਖਿਆ ਕਾਦੀ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਉੱਤੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ मेहरबानी कर यार सुन्नी बोले ना सुन्नी बोल रहे मेरा भी तो कलेजा फाड़ छड़ सुन्नी बोल के छा यार अदब वाली तकरीर किसी ने कुछ नहीं मैं कह यार उत्ते तो नहीं बैठे जाने नहीं मुफ्ती साहब उत्ते हुसैन पाक पे नहीं बैठे मैं कह तू कोलू तशबीह दे के इस घोड़े का अदब करे तो पर मैं कह तेन वो कभी नजर ना आया जो मेरे पाक नबी ने एक दिन फरमाया एक औखा वेला होना है जदों चंगे यार दी लोड़ पैनी है तो मेरे नबी दे साहबा ने कहा जो सरकार ने कहा सी ना अद्धी रात दे वेले मेरा नबी हिजरत करके अबू बकर दे बूहे ते आ जागी इंज करके मेरे नबी ने हाथ रखा दरवाजा खोलिया सिद्दीक अकबर सामने खलोता होया फिर मेरे आका नाल लेके गए जागी ये घोड़ा वो है ही नहीं धक्के नाल निस्बत बना के अदब करदा है मैं क्या मैं तेरी समझ ना आई जिस घोड़े ते करीम हुसैन बैठे ही नहीं वो अदब करे ते जिहदी गोदी च मेरा नबी सर रखे जिहदी गोदी विच मेरा नबी वो कुंडल खोखरा वाले हो तुहाडी जिंदगी होवे जिहदी गोदी च मेरा नबी सर रखे उधरों हाल चो सप निकले 1 2 3 4 कई डंग मारे तो सिद्दीक दी अख च आंसू ते आ जाए पैर न हिलाए तो मेरे नबी ने पूछा इतने डंग खा के पैर न हिलाया उन्हें कहा सोने एक जिंदगी 1000 जिंदगी हो जिसम ते आरा चल जाए फिर भी सोने पैर नहीं झेल सकता उस घोड़े का अदब जरूरी है ना ते जिन्ना मेरे नबी दे नां ते जाना कुर्बान कीतियां उन्हां नबी दे यारां दा अदब भी जरूरी है दोस्तों तवज्जो है मैं वापसी करबला ही पढ़सा मैं भजदा नहीं मैं वादा करके आया सुना के जावांगा जी नहीं जी मैं आज हेठे थी आज ना जी मैं मजमे तू चबाना नहीं बेली मेरे आज जोड़ के बैठे मेहरबानी बड़ो दरूद शरीफ बेलियो बड़ा उच्चा बैठे आए थोड़े कदम ही बह जाने कोई गल नाले हुण मैं गल मुकाई है बेलिया सीधी जी गल है आपां तुहाडे घर दे मौलवी हां हां वक्त तुहां जद नौकरी है जब तक मेरी जिंदगी है याद रखिया है तुसां नवीं सद्या ते गड्डी इकबाल मदनी दी फिर भी स्टेज ते आ जानी है फिर भी ला लें जेड़ा मर्जी सद लें इधर ना बह जाना मैं अपने बेलियन कहना तुम इधर आ जाओ पीछे थोड़े बचने जे याद रखे करबला के शाह हुसैन